For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the video. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड व्यूवर्स, मैं वीडियो शुरू करने से पहले ही आप लोगों से अपने फ्रेंड्स के साथ अपनी फैमिली जो हमारी है सोशल मीडिया की, उनसे मैं माज़रत करूँगा। कुछ अल्फाज इसमें ऐसे इस्तेमाल होने वाले हैं इस वीडियो के अंदर जो कि नाज़ेबा होंगे, उसके लिए मैं माज़रत करता हूँ, तो प्लीज़ ज़रा इस चीज़ का गौर कीजिएगा। तो वीडियो शुरू करता हूँ। मेरे कुछ फ्रेंड्स ने मुझे वीडियोस भेजी हैं उस टैक्सी की, वो जो है बाज़ारू औरत, उसकी वीडियोस भेजी हैं, जो प्रॉस्टिट्यूट है उसकी वीडियोस भेजी हैं। और वो उस वीडियो में वो कह रही है कि जी आप जो उनसे हैं वो हमाद साहब के बारे में कह रही है, मेरे बारे में कह रही है, बच्चों के बारे में कह रही है, एक और हमारे प्यारे से भाई हैं उसके बारे में बात कर रही है। वो तो बहुत सारे नाज़ेबा अल्फाज वो हम सबके लिए इस्तेमाल कर रही है। तो हमने कुछ वीडियोज़ बनानी छोड़ दी थी बीच में। हम अपनी ज़िंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह खुश हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इंजॉय कर रहे हैं ज़िंदगी को, और इसको हमने कचरे को फेंक दिया था। लेकिन मेरे फ्रेंड्स ने मुझे फ़ोर्स किया कि प्लीज़ आप इस बारे में ज़रूर थोड़ी सी डिस्कस करें। तो ये वीडियो उसी सिलसिले में है। तो ये कह रही है, जो ये टैक्सी औरत है, ये जो प्रॉस्टिट्यूट है 500-500 रुपये पर चलने वाली, ये कह रही है कि हमाद जोनसा है वो गांडू है, मुझे कह रही है भाभी हैं, ये उसने रखा हुआ है, उनके गलत जो उनसे हैं वो ताल्लुकात हैं। तो बीबी तुम्हारे बहन भाइयों में यही ताल्लुकात हैं, जो तुम्हारे बगैरत भाई हैं, ये तुम्हारी बगैरत बहनें हैं, जो ये टैक्सियाँ चलती हैं, जो 4 तलाक़ें लेके बैठी हुई हैं, वो उनके यही हालात हैं आपस में। सारे बहन भाई तुम आपस में यही करते हो, तभी सारे ये जो से ना इस बेगैरत बने हुए हो, कोई पूछने किस नहीं रहा तुमसे, क्योंकि ज़ाहिर बात है तुम बाज़ारू हो रहे हो। तो अगर ख़ानदानी लड़की होती कि अच्छे ख़ानदान की होती तो तुम्हारे माँ बाप बहन भाई तुम्हें ज़रूर पूछ चुके होते कि बीबी तुम क्या कर रही हो, सिंस तुम एक घटिया ख़ानदान से हो, तुम नाज़ेबा औरत हो और ये सब तुम काम कर रही हो, तो तुमसे ऑफ कोर्स ऐसी बातों की तवक्को की जा सकती है, क्योंकि तुमसे कोई पूछने वाला तो है नहीं है। तो वीडियो में ज़रूर शुरू करूँगा और मैं बताऊँगा भी इस बारे में। तो कहना कुछ ये है कि आप कह रही थी कि हमाद उनसे वो गांडू है, तो दूसरी तरफ आप कह रही हैं कि उसने 3-3 4-4 शादियाँ की हुई हैं और उसके अंदर उनके बच्चे हैं, 4-4 5-5 बच्चे हैं। और दूसरी तरफ आप एक कह रही हैं कि उसने बंदे रखे हुए हैं, एक नहीं 2-2 रखे हुए हैं। तो पहले तो आप ये सीधा कर लें, जिन्होंने शादियाँ करनी होती हैं ना, उन्होंने बंदे नहीं रखने होते, उनके बच्चे नहीं होते हैं। पहले तो आप अपनी साइंस सीधी कर लें कि ऐसे नहीं होता। और दूसरी बात रह गई मेरी बात, आप कह रही हैं कि ये गांडू है, इस ये भाभी है, इसने बंदे के साथ ये रहता है, सोता है, भाइयों वाले जिसके साथ ताल्लुकात हैं, आप ये कह रही हैं मेरे बारे में। तो मेरा कहना सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि जब आप अपनी छोटी बहन का रिश्ता दे रही थी मुझे मारिया का, जिसको आप स्नैक आईडी पे बिठा के पैसे कमाती हैं और लाइकी पे उससे पैसे कमवाती हैं, ठीक है, बुर्का करवा के, तो जब उस टाइम तो मैं मर्द था, उस टाइम तो आप बिल्कुल ठीक थी। जब मैंने वो छोड़ दिया, रिश्ता इनकार कर दिया, तो अब मैं गांडू हो गया हूँ, अब मैं भाभी बन गया हूँ और बुरा हो गया हूँ। हमाद साहब तो खैर बुरे हैं ही हैं, क्योंकि उन्होंने आपको डंप कर दिया है, उन्होंने आपको छोड़ दिया है, अब उनको आपने इस तरह के अल्फाज कहने शुरू कर दिए हैं। तो अब वो बेसिकली हुआ ये है, मैं सब लोगों को बताता हूँ कि हमाद साहब ने जब इनको डंप किया है, इनको नज़र आ रहा था ग्रीन कार्ड, और एक बंदे के साथ नहीं 2-2 बहनों के रिश्ते इकट्ठे करना चाह रही थी ये। अब मैं आपको असल में बात बता देता हूँ। तो जब इनको ग्रीन कार्ड अपना जाता नज़र आया कि भाई अमेरिका तो मैं जा नहीं सकती, उस बंदे ने तो मुझे निकाल दिया घर से, उसने दरवाज़ा नहीं खोला मेरे ऊपर। अब ये बीबी को कहा कि चले मैं, अब मुझे तो रिश्ता इन्होंने नहीं रखा, मैं अब इनको जलील करूँगी, मैं इनको बुरा भला कहूँगी, मैं सब बातें करूँगी, मैं इनको गंदा करूँगी। तो बीबी आप जो मर्ज़ी कर लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कुत्ते भौंकते रहते हैं, राही गए गुजरते रहते हैं। तो और बाज़ारू औरतों की बातें पर कौन तवज्जो देता है, जो 500-500 रुपये पर चलने वाली होती हैं, ठीक है। आप जो करती रहे, मैं सुपर मॉडल, कितने दी मॉडल बीबी, किधर है तुम्हारे बिल बोर्ड्स, किधर है तुम्हारा काम? हमारा तो काम अल्हम्दुलिल्लाह लगा हुआ है हर जगह पे, हमें फेम की ज़रूरत नहीं है, हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, हमारा तो हर जगह पे काम लगा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। हमने न्यूयॉर्क फ़ैशन वीक किया है, शिकागो किया है, लंदन फ़ैशन वीक किया है, ठीक है, पाकिस्तान में हमने बहुत सारे फ़ैशन वीक्स किए हैं, काम किया हुआ है और नज़र आ रहा है। तो आप ये देख लें काइंडली कि आप फेम हमें चाहिए या आपको चाहिए, ये चीप पब्लिसिटी करके अपनी, ठीक है। बाकी जहाँ तक बात रहेगी, आपको रिश्ता चाहिए था जो नहीं मिला हमसे, और अब आपको वो बुरे लगना शुरू हो गए हैं, और ऐसा काम जो है ना मेरे ख़्याल में नहीं ज़ेब देता आपको। तो कहना ये है और कि दाश्ता हमेशा दाश्ता ही रहते हैं। जो चलने वाली लड़की होती है वो चलने वाली रहती है, वो घर में कभी नहीं आ सकती, बाज़ारू औरत बाज़ारू रहती है। तो अब आप बोलती रहें जो बोलना है आपने, कुत्ते भौंकते रहते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इंसान
گزر جاتے ہیں پاس سے. تو باقی فرینڈز یہ ہے کہ ہم نے اپنے تحفظات کو سیو کرتے ہوئے حماد صاحب نے یہ ڈیسیجن لیا تھا کہ یہ ہمارے لائق نہیں ہے. تو جب اس کو نکالا گیا تو اب یہ بھونک رہی ہے اور یہ بکواس کر رہی ہے. جو بولتی رہے اس سے ہمیں پہلے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. ابھی جتنی مرضی 50 اور ویڈیو بنا لے اپنے آپ کو فیم لینے کے لیے, اپنے آپ کو مشہور کرنے کے لیے حماد ہیک کا نام لگا لے, ساتھ کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارا کام الحمدللہ بہت تھا. اور باقی جہاں تک رہ گئی بات, یہ ویڈیوز بنا کے لگا رہی ہیں کہ جی یہ 2500 روپے پہ کام کرتے تھے. تو 2500 روپیہ بھی مزدوری ہے. میرے خیال میں مزدوری میں کوئی کراہت نہیں ہے, کوئی قباحت نہیں ہے. مزدور 500 روپے کی مزدوری کرتا ہے تو وہ کیا نیچ ہے؟ وہ نیچ نہیں ہے, وہ مزدوری کر رہا ہے الحمدللہ, حلال کما رہا ہے, حلال کما رہا ہے, حرام نہیں جیسے کہ آپ کماتی ہیں. آپ حرام کماتی ہیں, وہ حلال کماتا ہے. اس کی 1000 روپے کی مزدوری بہت اچھی ہے, اور ہم 2500 روپے کے اگر ہم نے کام کیا تو الحمدللہ مزدوری کی ہے. آپ ہمارے پاس 2500 روپے پہ چل کے آئی تھیں, تو میں انکار نہیں کرتا, میں نے بالکل 2500 پہ کام کیا ہے. میں نے تو اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے. الحمدللہ محنت کی ہے, مزدوری کی ہے, اپنے ہاتھ سے کام کیا ہے, اپنے چمڑے سے کام نہیں کیا. بس یہ کہنا ہے. الحمدللہ محنت سے کما کے کھائے ہیں وہ 2500, اور اس پہ ہمیں بہت ہمیں اس کا اعزاز ہمیں اس کا ہے کہ ہم نے چاہے 200 روپے میں کام کیا ہوگا, چاہے وہ ہم نے 10,000 میں کام کیا ہوگا, تو کیا ہوگا, کوئی اعتراض نہیں, ہم اس کو مانتے ہیں. اور آپ کے پاس تو یہ 2500 کی عزت اس لیے نہیں ہے نا کیونکہ کون سا آپ نے, تو آپ کو تو محنت نہیں کرنی پڑتی نا, آپ نے تو بس بیٹھ جانا ہوتا ہے. باقی محنت تو لوگوں کی ہوتی ہے, پیسے آپ کو مل جاتے ہیں. ہمیں تو محنت کرنی پڑتی ہے. الحمدللہ محنت کرتے ہیں, بہت محنت کرتے ہیں. اور 1000 روپے کی بھی محنت کرنی پڑے گی. اگر 1000 روپے بھی ہمیں کمائی ملے گی تو اپنی اولاد کے لیے حلال کی کمائی ضرور کما کے لائیں گے. اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے, چمڑے کی کمائی نہیں ہے. آپ کو 2500 روپے بہت کم لگ رہا ہے مزدوری میں, تو میں صرف یہ پوچھوں گا کہ بہت سارے ہمارے ویورز ایسے ہیں کہ جو 2500 روپے دیہڑی پہ کام کرتے ہوں گے. آپ مجھے بتا دیں کہ وہ اس میں کیا قباحت ہے 2500 روپے پہ کام کرنے پہ. تو بات جہاں تک رہے گی کیلیپر کی اور آپ کے لیول کی, تو سب لوگوں کو پتہ ہے کہ کون کہاں کہاں پھرتا ہے, اور کون جو ہے نا یوں ٹیکسیوں میں پھرتا ہے, اور کون یہاں کریموں میں اور رکشوں میں جاتا ہے. تو لیول کی بات تو ابھی بھی مت کریں کہ وہ غریب تھے. سب کو نظر آ رہا ہے, سب ویورز دیکھ رہے ہیں, سب اندھے نہیں ہیں. آپ بے وقوف بنا رہی ہیں اپنی طرف سے لوگوں کو, یہ سمجھ رہی ہیں کہ جتنی عوام ہے, جتنی لوگ دیکھتے ہیں, یہ سنتے ہیں, وہ جاہل ہیں, وہ تو بے وقوف ہیں, ان کو تو اس چیز کی سمجھ نہیں ہے. تو ایسی بات نہیں ہے, عوام سننے والی ہے, دیکھنے والی ہے, اور ان عوام کو اتنی عقل ہے کہ کون کتنا کماتا ہے اور کتنا کھا رہا ہے اور کیا کھا رہا ہے, سب لوگوں کو نظر آ رہا ہے. تو آپ جو سی ہیں نا, آپ کو صرف اس چیز کی مرچیں لگی ہوئی ہیں کہ حماد صاحب نے آپ کو نکال دیا, آپ کو چھوڑ دیا, اب آپ کو سونے کی وہ مسئلہ ہو گیا. آپ کو جو روٹیاں لگی ہوئی تھیں اسلام آباد میں, وہ روٹیاں آپ کی ہو گئی ہیں بند. تو اب اس وجہ سے یہ مرچیں آپ کو جان نہیں چھوڑ رہی ہیں, وہ آپ کو بار بار کیڑا کاٹتا ہے اور آپ اٹھ کرتی ہیں اور آپ اٹھ کے ویڈیو بنا دیتی ہیں بے وجہ کی, بے فضول. آپ جو فضول سی ایک ویڈیوز بناتی ہیں اور اس کے اوپر آپ بولتی رہتی ہیں اور کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. آپ نے پہلے بھی ویڈیوز بنائی, ہمارے جوتے کو پرواہ نہیں پڑا. آپ 50 اور بنا لیں ہمارا نام استعمال کر کے, کیونکہ آپ کو ویوز اسی پہ آتے ہیں. ویسے تو آپ کو کوئی پوچھتا نہیں ہے, کوئی کتے کے بھاؤ آپ کو منہ نہیں لگاتا. جیسے عام ٹیکسیاں چلتی ہیں اس طرح آپ کو بھی لوگ سمجھتے ہیں, اور آپ بھی ویسے ہی چلتی ہیں, اسی طرح آپ کو لوگ ٹریٹ کرتے ہیں. آپ کی عزت ہمارے ساتھ ہی بنتی تھی, حماد صاحب کے ساتھ آپ اس لیے چلتی تھیں. آپ آ کے 3 مہینے رہتی تھیں ان کے ساتھ, برا نہیں لگتا تھا آپ کو, وہ سب کچھ اچھا لگتا تھا, پیسے لگتے تھے اوپر آپ کے, آپ خوش ہوتی تھیں. اب بندے نے آپ کو تھوک دیا جب, تو آپ کو وہ باتیں بری لگنا شروع ہو گئیں. آپ کو وہ بندہ گے لگنا شروع ہو گیا, آپ کو اس کی اولاد بھی بری لگنا شروع ہوگی, اس کا خاندان بھی برا لگنا شروع ہو گیا. ظاہری بات ہے, آپ کو گرین کارڈ آپ کا ہوا میں اڑتا ہوا نظر آ گیا کہ وہ میرا چلا گیا, اور اب آپ نے یوں ہی رلنا ہے یہاں پہ, جیسے آپ پہلے رلتی تھی, جیسے پہلے چلتی تھیں, آپ اسی طرح چلیں گی. تو آپ وہ دیکھیں امریکہ کا سائن ہے, وہ جو آپ کا گرین کارڈ گیا نا, یہ اسی کا سمبل ہے. آپ جہاں پہ کبھی نہیں جا سکتی, آپ اب یہی بیٹھے اپنی چلائیں اور اپنے ہمارے نام پہ فیم کرنے کے, اپنے آپ کو مشہور کرنے کی کوشش کریں. اور ہم الحمدللہ اپنی زندگی میں خوش ہیں, لاکھ شکر ہے خدا کا, جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے. خوش ہیں الحمدللہ, اسی طرح خوش رہیں گے. آپ جلیں, آپ بولیں, آپ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جتنی ویڈیوز بنانی ہے بنائیں. بس ایک ہی بات کہنی ہے کہ اس نے آپ کو تھوک دیا, آپ کیا چاہتی ہیں, آپ کیا ڈھونڈتی کیا ہیں پیچھے. تھینک یو سو مچ گائز.